वहाँ पे इसने कैमरा लगवाया हुआ है अपने ऑफिस में, ठीक है, उसी में रिकॉर्ड करता था, फिर अपनी इनकी तमाम वीडियोस उसमें अपने मोबाइल में सेव रखी हुई थी, करता था। जब वो उसकी बात दोबारा नहीं मानती थी तो उन्हें धमकी देता था, मैं वायरल करूंगा। और इसने क्या करना है, घटिया आदमी से घटिया की तवक्को रखेंगे ना आप। अपने बच्चों से इस तरह की कोई बात नहीं करते, उनको अवेयरनेस नहीं देते, ये पेरेंट्स का काम है। ये तो शुक्र है सोशल मीडिया आ गया, नहीं तो ये वाकया जब तक इस बेगैरत ने जिंदा रहना था तब तक चलना था। वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान साइम राजपूत और आप देख रहे हैं पब्लिक पॉइंट न्यूज़। नाज़रीन, पहली दरसगाह तो घर होता है, लेकिन उसके बाद जब बच्चे स्कूल में भेज दिए जाते हैं तो माँ बाप को यही होता है कि दूसरी जो दरसगाह है वो स्कूल है। लेकिन स्कूल में, शेखपुरा के स्कूल में एक ऐसा खौफनाक मनाजर जो है वो अपनी मोबाइल की स्क्रीन में रिकॉर्ड करने वाला प्रिंसिपल जो है उसको अब गिरफ्तार कर लिया गया। आखिर वो स्कूल में करता क्या था? 600 बच्चियां और 22 टीचर, ये सब कुछ होने के बावजूद वो लड़कियों को अपने ऑफिस में बुलाता और क्या गलीज हरकतें करता था, सब कुछ जानते हैं शाह जी से। आइए मिलते हैं उनसे। अस्सलाम वालेकुम जी वालेकुम सलाम। शाह जी, कैसे हैं आप? भाई मैंने कैसा होना है, कैसे अजीबो गरीब किस्म के वाकयात सुनने को मिल रहे हैं, मैं तो परेशान हो गया हूँ। ये परिंदे आपके ही हैं जो उड़ते हैं और खबरें लाते हैं, तो बताना तो आपने की खबरें सुनी नहीं जाती ना, बोलना तो बड़ी दूर की बात है। ये एक बेगैरत, अब लफ्ज़ मेरी ज़ुबान गंदी होगी ऐसे लोगों का जिक्र कर करके ना, ये एक बेगैरत टीचर है। इस स्कूल में 22 बच्चियाँ पढ़ती, 22 टीचरें, 600 बच्चियाँ, और इसने अपना है कारीगर आदमी, खुद पकड़ा भी गया, लेकिन इसने फटाफट स्कूल पे पेंट फिरवा दिया। लेकिन मैं तो इसका नाम बताऊंगा, शेखुपुरा में लोगों को पता चले। इस इदारे का नाम है नूरुल हुदा इस्लामिक साइंस सिस्टम। ये प्राइवेट है या सरकारी? ये प्राइवेट है, और ये जो मौसूफ हैं ये इमाम मस्जिद भी हैं। इमाम मस्जिद भी है ये? हाँ जी, ये तो एक बच्ची ने हिम्मत की। मैं सबसे पहले तो तमाम बच्चियों को ये एक रिक्वेस्ट करूंगा कि आपको अपनी हिफाजत खुद करनी है। बी बोल्ड, आप लोगों को बोल्ड होना पड़ेगा, आप लोगों को हिम्मत करनी पड़ेगी। सिर्फ स्कूल की बच्चियां नहीं, जो बच्चियां प्राइवेट इदारों में जॉब करती हैं, सरकारी इदारों में जॉब करती हैं, यहाँ पर भी एक बड़ी अच्छी बच्ची, ख़ानदानी बच्ची, जिसने इस बात को हाईलाइट किया और इसकी शिकायत की, उस बच्ची को भी मैं सलाम पेश करता हूँ कि उसने ये बड़ा अच्छा इकदाम किया। ये बच्चियों के साथ क्या करता था? भाई मैं नहीं दोहरा सकता, देखें लोगों की बच्चियां उधर पढ़ती हैं, बेगैरत आदमी बेगैरती करेगा ना। वहाँ पे इसने कैमरा लगवाया हुआ है अपने ऑफिस में, ठीक है, उसी में रिकॉर्ड करता था, फिर अपनी इनकी तमाम वीडियोस उसमें अपने मोबाइल में सेव रखी हुई थी, वो भी पकड़ी गई हैं। मैं रिक्वेस्ट करूंगा पुलिस वालों से कि अपनी FIR दर्ज करके ना इसको साइबर क्राइम के भी हवाले करें, ठीक है। ये कल को इसी वीडियोस को वायरल करने की धमकी दे के उन्हें बार बार ब्लैकमेल कर रहा था। ये शाह जी सिर्फ टीचर्स को करता था या बच्चियों को भी करता था? यार बच्चियों का नाम मेरे से पूछें प्लीज़, वहाँ पे बच्चियाँ हैं, लोगों की इज्जतदार लोग हैं, कत्लो गारत ना शुरू हो जाए। ख़वातीन को करता था, ना टीचर का नाम लें, 22 टीचरें हैं, वो कितने बड़ा इलाका है, छोटा सा शेखुपुरा है, पूरे इलाके में ख़वातीन बदनाम हो जाएंगी, मेरी बच्चियां बदनाम हो जाएंगी। मैं एक और इदारों से रिक्वेस्ट करूंगा, सर आपके इल्म में है या नहीं है, मैं आपको बता रहा हूं कि इसकी एक और ब्रांच है, उसको फिल फॉर सील किया जाए। तो सर ये कल फिर ओपन हो जाएगा? ये तो अब इदारों का काम है ना, मेरे बस में हो तो मैं तो इसको बुलडोजर से गिरा दूं ऐसे इदारों को। ये आपके बस में हो तो आप गिरा दें। वो 600 वालदैन जो बच्चों के वालदैन हैं उन पे क्या गुजरी होगी? हमारे माशरे में जिस वालिद ने भी आवाज़ उठाई ना, पूरे शेखुपुरा ने उसकी बच्ची के किरदार के बारे में गलत बातें शुरू कर देनी है। आप गलत कह रहे हैं, स्कूलों कॉलेजों में ऐसा कुछ नहीं होता। आप कह रहे हैं कि सब कुछ हो रहा है, स्कूलों कॉलेजों में होता ही नहीं है। कल को फिर ओपन हो जाते हैं, परसों फिर यूट्यूबर जो हैं वो उनके अदारों के हवाले होते हैं। इससे पहले भी एक प्रिंसिपल साहब की वीडियो आई थी जो आपने देखा था, जो ऑफिस में अजीब करता था इस वीडियो को, उसने आगे क्या करता था? सेव करता था। जब वो उसकी बात दोबारा नहीं मानती थी तो उन्हें धमकी देता था, मैं वायरल करूंगा। और इसने क्या करना है, घटिया आदमी से घटिया की तवक्को रखेंगे ना आप। मस्जिद भी है, पीछे लोग नमाज भी पढ़ते हैं, आगे बच्चों को पढ़ा रहा है, ये कौन सी तालीम है शाह जी? इमाम मस्जिद जो होता है ना, जो अल्लाह ताला का ज़्यादा जिक्र करते हैं, शैतान उन पे ज़्यादा अटैक करता है। ये आपने मेरी बात नोट करनी है। इनको अपने ऊपर ज़बत रखना बहुत मुश्किल होता है। जब जो बंदा अल्लाह तबारक व तआला का ज़्यादा जिक्र करेगा ना, शैतान उस पर हमला करेगा।
ایسے لوگوں کو لا حول ولا قوت بار بار پڑھنی چاہیے تاکہ وہ شیطان کے حملے سے محفوظ رہیں. لیکن ان کے اندر بھی ایک شیطان ہوتا ہے. یہ پتہ نہیں کتنی ٹیچرز اور بچیوں کی زندگی خراب کر چکا ہوگا, اور ایک بچی نے ہمت کی, باقی بچیوں نے کیوں نہیں ہمت کی؟ کیا ہم اپنے بچیوں کو یہ درس نہیں دیتے, شرماتے رہیں گے نہیں ہیں. ہم اپنے بچوں سے اس طرح کی کوئی بات نہیں کرتے, ان کو اویئرنیس نہیں دیتے. یہ پیرنٹس کا کام ہے. یہ تو شکر ہے سوشل میڈیا آ گیا, نہیں تو یہ واقعہ جب تک اس بے غیرت نے زندہ رہنا تھا تب تک چلنا تھا. ہم بچوں کو ڈانس سکھا رہے ہیں, یہ کیوں نہیں سکھا رہے؟ ڈانس وغیرہ یہ تو اپنا کلچر ہے نا. ہم لوگ بیسیکلی دوسرا کلچر یہ دیکھیں نا, ہم لوگ ٹک ٹاک کو بھی مس یوز کر رہے ہیں, سوشل میڈیا کو بھی غلط استعمال کر رہے ہیں. تو ہم لوگ وہ ٹھیک ہے, وہ ایک اور چیز ہے. لیکن اس طرح کا نا اب خواتین کو بھی اپنا یہ جو موجودہ گورنمنٹ ہے نا, اس نے جو ہیلپ لائن نمبر دیا ہے, وہ بھی سب کو اپنی بچیوں کو دینا چاہیے اور اس کو استعمال کرنا بھی سکھانا چاہیے اور بتانا چاہیے. یہ بچیوں کو خاص طور پہ ماؤں کی ذمہ داری ہے کہ یہ ان کو موٹیویٹ کریں کہ اگر اس طرح کی کوئی حرکت کرنے کی کوشش کرے تو اس کا سب سے پہلے اپنے پیرنٹس کو بتائیں. ٹھیک ہے, تو پیرنٹس کو چاہیے کہ اگر کوئی بچی بتائے تو اس بات کو دبائیں نہ, اس کو ہائی لائٹ کریں اور متعلقہ ادارے تک کو آگاہ کریں. کر دیا گیا, نام چھپا دیا گیا, اور وہ جو امام مسجد ہے اور اسکول کے پرنسپل ہیں ایک ہی ہے, ان کو بھی ریسٹ کر لیا گیا, تو اسکول کو بھی سیل کر دیا گیا. کیا آپ کو نہیں لگتا کہ اس کی دوسری برانچ کو بھی سیل کرنا چاہیے؟ میں تو کہہ رہا ہوں کہ کریں. ایسے بندے کو دوبارہ زندگی میں ایسے پروفیشن میں آنا ہی نہ دیں. سزا کیا ہونی چاہیے؟ پھانسی ہونی چاہیے اس کو. ادارے دیں گے کسی کو پھانسی ہوئی ہے, چلو پھر کوئی اٹھ جائے گا, اور پھر یہی ہے نا, پھر لوگوں کو جرم پہ آمادہ کریں گے. آخر کسی کی بچی یا بہن جس کے ساتھ کوئی ایسی حرکتیں ہوئی ہیں, جب اس کے علم میں آئے گا تو غیرت کے نام پہ تو قتل ہمارے معاشرے میں بچیوں کو تو بڑے پہلا ثواب سمجھ کے مارتے ہیں. ایسے لوگ بغیرتوں کو بھی عبرت کا نشان. اسلام میں آپ کو پتا کیا سزا ہے؟ سنگسار ہے. نہیں ہم کرتے. اسلامی قانون اب آپ لے میرے سے بیان تو نہیں لا سکتا. آخری میسیج دے دیں ان والدین کو جن کی بچیاں آخر اسکول کالجز میں جاتی ہیں اور پھر اس کا شکار ہو جاتی ہیں, اور پھر وہ والدین پہ یقین نہیں کرتے اور نہ والدین کو بتاتے ہیں. ان بچیوں کے لیے, ان والدین کے لیے کوئی ایک میسیج. یہی میسیج ہے کہ اپنی بچوں کو بھی اویئرنیس دیں, انہیں بتائیں کہ اگر کوئی ایسی بیہودہ حرکت کرے تو اس کے ساتھ کیا سلوک کرنا ہے. یہ والدہ نہیں بتانا نا بچیوں کو, اور تو کوئی نہیں بتا سکتا. سوشل میڈیا پہ بچیوں کو ریسٹرکشنز بہت زیادہ ہیں کہ یہ موبائل نہیں دیکھنا, یہ نہیں کرنا, وہ نہیں کرنا. تو آپ سے گزارش ہے پیرنٹ سے کہ یہ نہیں کہ شیخو پورہ, پورے پاکستان میں بچیوں کو مائیں آگاہ کریں. اگر کوئی اس طرح کی بیہودہ حرکت یا اس طرح کا گفتگو کریں, کہنے کا مطلب ہے بیگ کی جگہ گن دے دیں. نہیں, گن نہ دیں, اپنی ماں باپ کو بتائیں. قانون ہے, قانون کا سہارا لیں. وہی قانون, وہی ادارے, دیکھتے ہیں کیا ہونے جا رہا ہے ان پرنسپل صاحب کے ساتھ. کیا ان کا دوسرا اسکول بھی ایسے اوپن رہے گا؟ آج 600 بچوں کے ساتھ یہ کیا ہے, کل 1200 بچے کے ساتھ کریں گے. پھر ان جیسے پرنسپل اور اٹھ کے آئیں گے, پھر اور اسکول میں بچے آئیں گے, اور پھر سال ایسے گزرتا ہے پتہ نہیں چلتا, پھر نئے بچے آئیں گے, نئے بچوں کی زندگی خراب کی جائے گی. لیکن گزارش یہ ہے کم سے کم آپ اپنے بچوں پر تو یقین رکھیں, اور بچے ماں باپ پر یقین رکھیں. آج کل اگر ماں باپ پر بچے یقین کرتے ہی نہیں ہیں, ایک ٹافی کے اوپر مان جانا کہاں کا ہے, کیوں نہیں ہم اپنے بچوں کو بتاتے؟ آج موبائل کا دور ہے تو موبائل ہی ہمارے ہاتھ میں ہے, ہم اپنے بچوں کو تربیت دیتے ہی نہیں ہیں. ہمیں دینی چاہیے. تھوڑی سی فکر تو کریں ان بچوں کو. جب آپ کہتے ہیں جی میں نے 9 منتھ اس کو پیٹ میں رکھا, تو بھائی وہ خیال آتا ہے جب آپ اس کو 22 سال کا یا 20 سال کا کرتے ہیں تو وہ خیال نہیں آتا. بچے کیسے پلتے ہیں یہ آپ کو پتا ہے, والدین جانتے ہیں, ماں باپ جانتے ہیں. جب برا ہو جاتا ہے تو پھر آپ روتے ہیں, تو پھر اپنے نصیبوں پہ رویا کریں, پھر ایسی نصیبوں پر رویا کریں. کیونکہ والدین سے ماں باپ کے اگر نصیب بچوں کے لا سکتے تو یقین مانے دنیا کی ہر چیز بیچ دیتے اور کہتے یا اللہ نصیب دے دے ہمیں. گزارش یہ کی جاتی ہے کہ والدین پر یقین رکھیں اور اپنی رائے کمنٹ باکس میں لازمی دیجیے گا. اپنا خیال رکھیں, اپنے میزبان کو اجازت دیں. اللہ نگہبان.